about it? No, he was. Did he go down on his knee or what? No, I wouldn't say. इसके मैं मर जाऊंगा अगर मेरे से शादी न की है। लेकिन मैं आपको ये बर्बाद हो जाऊंगा अरे हाँ मेरे बाद और ये शादी नहीं होगी। वो तो काफी लोग औरतें कहने वाले ये शादी नहीं हो सकती। विलन्स काफी हैं आपके पास। खान साहब की आप सब जानते हैं, आप दोस्त हैं और आप लोग हमारे जितने इनके सपोर्टर्स और फैंस भी हैं वो जानते हैं कि खान साहब एक दफ़ा कोई बात दिल में ठान ले तो फिर वो उस पर अड़ जाते हैं एंड ही अस्यूम्स कि जी अगला बंदा भी इज प्रिपेयर्ड फॉर इट। कैसे है? बहुत आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। इट वाज अ कंप्लीट सडन शॉक टू द सिस्टम। Suddenly he just came out with it. Normally होता है कि BBM तो नहीं किया था? नहीं। He can be uncouth, you know. I know him. नहीं। I mean पता चले BBM. Hello Rehan. I think we should get married. It's a good time. तो कर ले सर्दियों में। नहीं जी, इन्होंने मुझे बड़ा a lot of people will know हमारे बड़े ट्रेडिशनल किस्म की तरीके से एक झट पहली बात ही है कि प्रपोज कर दिया एंड ही सेड कि मैं इस्तिखारा कर रहा हूँ एंड और फिर मैं इस्तिखारा करके आपको बताऊंगा। तो मैंने दिल में सोचा शायद मुझसे पूछ भी लें मैं भी इस्तिखारा कर। सो इट्स वेरी सडन, वेरी प्रॉपर, वेरी पोलाइट ऑल्सो एंड बट ये है कि यस इट वाज टोटली आउट ऑफ द ब्लू। बट ऑन अ सीरियस नोट, वेरी बिग स्टेप फॉर यू एंड फॉर हिम बिकॉज ऑफ द चिल्ड्रन। बच्चे दोनों के हैं, बड़े हो रहे हैं, बड़ी जिम्मेदारी है। तो बच्चों से क्या आप लोगों ने राय ली? उनको आपने कॉन्फिडेंस में लिया दोनों ने अपने? जी देखिए, लॉट ऑफ पीपल वो नहीं रियलाइज़ करते कि अगर जैसे खान साहब हैं बहुत अरसे से ही इज़ अ लेजेंड, सेलिब्रिटी और पब्लिक फिगर जो कोई भी होता है लोग समझते हैं कि वो नहीं। यू आर अ सेलिब्रिटी एज़ वेल, डोंट वरी। आई होप आई एम द फर्स्ट लेडी फॉर हिम, दैट्स ऑल दैट मैटर्स टू मी। लेकिन एक्चुअली यू शुड होप टू बी द ओनली लेडी फॉर हिम। आई एम प्रीटी श्योर दैट इज द केस जी। आई वुडंट हैव साइंड ऑन द डॉटेड लाइन इफ आई हैड एनी डाउट्स। लेकिन आई थिंक कि जब कोई पब्लिक फिगर होता है, टीवी पे आप किसी को देखते हैं, आपको उनकी ज़िंदगी में दिलचस्पी होती है, फेयर इनफ। लेकिन आप शायद ये भूल जाते हैं कि वो इंसान भी हैं और हम दोनों सिंगल पेरेंट्स हैं। और मैंने सेड येस्टरडे ऑल्सो कि मेरी ज़िंदगी और इनकी ज़िंदगी में सबसे जो सिमिलैरिटी है, सबसे जो बात मुश्तरक है वो ये है कि या हम काम करते हैं या फिर हम अपनी फैमिलीज़ को टाइम देते हैं। बच्चों को पर्टिकुलरली बच्चे मेरी भी प्रायोरिटी हैं, इनकी भी तरजीहात में हैं। और लोगों ने शायद ये नहीं रियलाइज़ किया कि हम दोनों के बच्चे, हमारे बच्चे इन एजेस में हैं जहाँ कभी किसी का इम्तिहान हो रहा होता है, कभी किसी ने किसी स्कूल ट्रिप पे जाना होता है। तो हम और ऐसा मुमकिन नहीं है। मैंने भी जो ज़िंदगी में स्टेप्स लिए हैं वो मैंने अपने बच्चों की खुशी और उनकी वेलफेयर को सामने रख के लिए हैं। और खान साहब ने भी इस तरह नॉट ओनली डिड आई टॉक टू देम जी, मेरे बच्चे ऐसी उम्र में कि अब इजाज़त लेनी पड़ती है उनसे। एंड मेरे बेटे ने मुझे कहा कि से बात हुई आपकी? जी, सुलेमान और कासिम से मैं मिली हुई हूँ और वो बिल्कुल अपने वालिद साहब की तरह आपस में भी बच्चे मिले हुए हैं। एंड और दोनों में काफ़ी सिमिलैरिटीज़ है कि एज ग्रुप्स भी एक जैसी हैं और दोनों सिंगल पेरेंट। नॉट ओनली दैट, बच्चे भी, चूँकि मेरे बच्चे भी और सुलेमान और कासिम भी चूँकि बाहर रहते हैं तो उनका जो माइंड सेट है और जो हम तवक्को करते हैं कि किस तरह से वो बात करेंगे और बिहेव करेंगे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो हम आहिस्ता आहिस्ता, इसी वजह से हमें वक्त लगा कि आपको बच्चों को वक्त देना पड़ता है। देखिए, जब आप यंग होते हो और आपको कोई पसंद आ जाए तो आप वालिदैन से मनमानी भी कर सकते हो, ज़िद भी कर सकते हो। लेकिन जब आपकी औलाद हो जाती है तो आप उनकी ख्वाहिशात को, उनकी जो तरजीहात है उनको पहले प्रायोरिटी देते हो। इमरान, आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट था अपने दोनों बेटों से बात करके ये करना? देखिए, दो चीज़ें की मैं बात करूँगा। पहले तो ये कि अगर मेरे बच्चे छोटे होते तो मेरे लिए नामुमकिन था शादी करना, इसलिए कि मैं सोच भी नहीं सकता था। देखिए, बच्चों को एक तलाक का बहुत तकलीफ पहुँचती है और जब बच्चे माँ और बाप से दोनों उतना ही प्यार करें, अगर तो एक हो ना कि बच्चों को माँ से प्यार हो और बाप से ना हो या बाप से हो माँ से ना हो, तो फिर तलाक का इतना फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर बच्चे दोनों माँ बाप से प्यार करते हैं, जो मेरे बच्चे मेरे भी उतने ही करीब थे, जमायमा के भी उतने करीब थे, इसलिए उनके लिए एक तकलीफ होती है जब डिवोर्स होती है, दूसरी उससे ज़्यादा तकलीफ होती है जब उनमें से एक माँ बाप दूसरी शादी कर ले। ये आप किसी साइकोलॉजिस्ट से पूछ लें कि और मैंने, क्योंकि मुझे तो सबसे ज़्यादा ज़िंदगी में अगर दुख पहुंचा तो वो मेरी तलाक थी और मेरे जो बच्चों की तकलीफ देखी, तो वो तो छोटे थे तो वो तो उस सिचुएशन में थे ही नहीं कि मैं सोच सकता था शादी का।
اب ماشاءاللہ ایک 16 سال کا اس سال ہوگا، ایک 19 سال کا ہوگا، تو ان کی عمریں اس سٹیج پہ ہو گئی ہیں اور وہ اب یعنی اس سٹیج پہ پہنچ گئے ہیں کہ میں سوچ سکتا دوسری شادی کا. تو ان کو جب تک، اور صرف میری ذہن میں ایک چیز تھی جب میں نے فیصلہ کیا شادی کا، تو صرف میرے ذہن میں ایک چیز تھی کہ میرے بچے بالکل ان کو میں مطمئن کروں. تو میں ان کو جب وہ 4 دن میں دھرنے میں پھنس گیا، پھر 4 دن کے لیے دھرنے سے، اور اب تک صرف 4 دن ملا تھا ان کو، میں وہ جب یہاں آئے تھے تب میں نے ان سے بات کی. پھر میں ابھی جب میں نے فائنل فیصلہ کرنا تھا تو پھر میں گیا ان کو ملنے کے لیے. میں رحم کی اب یہ سامنے بیٹھی ہے، میں اس کے سامنے اب کیا بات کروں، اس کی تعریف نہ کیا کروں، لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ میں نے فیصلہ تب کیا ریحام سے شادی کرنے کا جب میں اس کے بچوں کو ملا. اور مجھے کیا چیز امپریس کی کہ جو اس نے اپنے بچوں کی تربیت کی، اور جس طرح میں نے ان جو بچوں کو دیکھا کہ کیونکہ میری والدہ کا میرے اوپر سب سے بڑا امپیکٹ تھا. میں آپ نے کسی اسکول ٹیچر کو نہیں مل دیا جو 300 بچوں کی تربیت ایک ساتھ کرتی ہے، تو پھر آپ اسکول ٹیچر اور ماں میں بہت فرق ہوتا ہے. کبھی اسکول ٹیچر وہ کام کر ہی نہیں سکتی جو ماں کرتی ہے. میری ماں کا میرے اوپر سب سے بڑا امپیکٹ تھا. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے کرکٹ کا شوق تھا، میری ماں اگر مجھے نہ پوری توجہ دیتی اور میرے سے پڑھائی کراتی، میں پڑھتا نہ. اور مجھے سب سے بڑا فائدہ یہ باقی کھلاڑیوں سے ہوا کہ میں پڑھ گیا، کیونکہ یا زیادہ تر میری جو سٹیج پہ کھلاڑی پہنچے تھے وہ گریجویٹ کوئی نہیں کر سکا، کیونکہ بڑی ینگ ایج میں شروع کرتے ہیں. 15 سال سے آپ کا فوکس ہو جاتا ہے، اور اگر آپ نہ کریں آپ نہیں مقابلہ کر سکتے پروفیشنز کا. میری ماں کی وجہ سے میں پڑھا. ریحام کے بچوں کی 10 سال اس نے بچے اکیلے بڑا کیے، اکیلے. اس کے پاس کچھ نہیں تھا، اس نے 2 نوکریاں کی، بچوں کو تربیت بھی دی، پیسہ بھی کمایا. اور انگلینڈ کے اندر دیکھیں، پاکستان میں ہماری ایکسٹینڈڈ فیملی سسٹم ہے، ہمارے رشتہ دار ہوتے ہیں، یہ بڑا آسان ہوتا ہے یہاں بچے بڑے کرنا، کیونکہ آپ کی ایکسٹینڈڈ فیملی ہوتی ہے، کزنز ہوتے ہیں. میرے مثلاً میری جو بہنوں کے بچے ہیں سب اکٹھے بڑے ہو رہے ہیں، یعنی ایک ہی فیملی میں سارے بڑے ہو رہے ہیں. انگلینڈ کے اندر اکیلے 3 بچوں کو بڑا کرنا، 2 نوکریاں کرنی، ان کی تربیت کرنی، اور پھر وہ ایکیڈیمکلی پڑھائی میں، تینوں بہت زبردست ہے. سنگل پیرنٹس کے بچوں کا سب سے بڑا نقصان ہی ہوتا ہے، برطانیہ میں جتنے بھی ریکارڈز ہیں، ویسٹ میں لے لیں، وہ پڑھائی میں کمزور ہو جاتے ہیں کیونکہ ماں باپ توجہ نہیں دے سکتے. تو مجھے جو اس کی کوالٹی سب سے زیادہ پسند ہے کہ ایک ماں تھی، پھر جس نے محنت کی، کام کیا، یعنی کام بھی کیا، ماں بھی بنی، اور پھر اپنے بچوں کو پڑھایا بھی. تو یہ میں کمپلیٹ کر لوں مباشر. دیکھیں جو کوالٹی یہ کیونکہ جس طرح میں نے کہا کہ میں اپنی ماں کو، جو میں ہوں، اپنی والدہ کی جو ٹائم اور تربیت تھی، تو ایک میں نے جب بچوں کو ملا تب میں نے فیصلہ کیا کہ جو اپنے بچوں کو ایسے بڑا کر سکے. اور دوسری چیز دیکھیں، ایک ہوتا ہے لوگ ریلیجس ہوتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، سب کچھ ہے، اور ایک ہوتا ہے ایمان. یہ 2 مختلف چیزیں ہیں. بڑے لوگ ہوتے ہیں جو سارے جمعے کی بھی نماز پڑھتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، نماز، لیکن ان کے اندر ایمان نہیں آتا. یہ آپ فضل الرحمان صاحب کو میسج دے رہے ہیں. میں اپنی زندگی کا تجربہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں سمجھتا تھا کہ جو لوگ نمازیں پڑھیں اور جو سارے کرتے ہیں ان میں ایمان بھی ہوگا. میں نے ریئلائز کیا بڑے کم لوگوں میں ایمان ہے. ایمان کی ایک پہچان ہے، قرآن کی آیت ہے کہ ایمان والے لوگ ایمان والے لوگوں کو پہچان جائیں گے. اس کی جو ریحام کی مجھے چیز پسند آئی کہ اس میں اللہ نے ایمان دی ہے. میں 5 وقت کی نماز میں اپنے اللہ سے مانگتا ہوں کہ میرے بیٹوں کو ایمان دے، کیونکہ ایمان انسان کو آزاد کر دیتا ہے، اور 2 سب سے بڑی چیزوں سے آزاد کرتا ہے جو کہ انسان کو بڑا انسان بننے نہیں دیتی. ایک خوف، اور دوسرا میں سے آزاد کر دیتا ہے، یعنی انسان اپنے سے باہر نکلاتا ہے. تو اس میں یہ جو 2 کوالٹیز تھیں، جو ایمان تھیں، جو میں نے اس میں ایمان دیکھا، ایک تو بچوں کو جس طرح بڑا کیا، اور جو ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے راستے، آپ کا قبلہ ایک ہو جاتا ہے. آپ کے لیے زندگی میں کئی چیزوں کو آپ کو ایکسپلین ہی نہیں کرنا پڑتا کیونکہ آپ کا راستہ ایک ہو جاتا ہے. تو ایک اس نے سٹرگل کیا، اور جو میری بیوی بنی تھی، میری تو زندگی میں
اگر کوئی بیوی آئے گی وہ اگر اس کو سٹرگل نہ کرنا ہے وہ میرے ساتھ نہیں چل سکتی, کیونکہ میری زندگی تو ہے ہی ساری سٹرگل کی. اور جس طرح کی میری زندگی گزری ہے, نارملی میاں سٹرگل کرتے ہیں, اس میں آپ کے ساتھ سٹرگل کرنا ہے ان کو. نہیں, اس کو میرے ساتھ سٹرگل کرنا پڑے گا اس لیے کہ میری زندگی میں تو کبھی بھی جب اگر کوئی آسان وقت آ جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں میں بور ہو جاتا ہوں. مثلا میری یہ جب پچھلے دنوں میں الیکشن کے بعد کچھ کرنے کو میں کوئی ایکسائٹمنٹ ہی ختم ہو گئی تھی. پھر جب دھرنا شروع ہوا تو پھر مجھے اس طرح لگا کہ میں اب پھر سے انجوائے کر رہا ہوں. تو لوگوں کے لیے مشکل لگتا ہے, لیکن میری زندگی سٹرگل کی ہے, اور اس نے زندگی میں جو سٹرگل کی ہے بچے بڑے کرنے کی, 2 نوکریاں کر کے, اور اپنا, اور باہر دیکھیں یہاں پھر سے ایکسٹینڈڈ فیملی نہ ہو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ گزارا کر سکتی ہے میرے ساتھ. ریحام, یو آر سچ اے گڈ مدر, آپ بچوں کو بھی پال لیتی ہیں, بڑا بھی کر لیتی ہیں, تو اینی پلانس آف ہیونگ مور چلڈرن ناؤ؟ ان کے 5 تو کم ہو جائیں گے. دیکھیں ماشاءاللہ میں نے تو اپنے بچے پال لیے ہیں, اور خان صاحب کے بھی. ہم ایک سب سے بڑا تحفہ جو مجھے ملا ہے کہ میرا صرف ایک بیٹا تھا تو مجھے خواہش تھی, تو مجھے 2 اور بیٹے مل گئے ہیں, اور اب کرکٹ کھیلتے نہیں ہیں تو ہمارا کوئی ٹیم بنانے کا ارادہ نہیں ہے. اور آئی تھنک کہ پاکستان میں اتنے, میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ, مجھے اللہ نے بڑی نعمت دی ہے کہ مجھے صحت مند, نارمل اور بہت نیک, بڑے پیارے بچے دیے ہیں. لیکن پاکستان میں بہت سے بچے ہیں جن پہ ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور میرے لیے بڑی تکلیف دہ بات ہے پاکستان میں جب میں بچوں کو امپاورشڈ اور کسی بھی برے حالت میں دیکھتی ہوں. تو میرا خیال ہے ہم 2.5 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں پاکستان اور اسٹریٹ پہ ہیں. 2.5 کروڑ بچے پاکستان میں اسکولوں سے باہر ہیں, یعنی کہ کئی ملکوں کی آبادی سے زیادہ صرف ہمارے بچے اسکولوں میں نہیں جا رہے. اور جس طرح خان صاحب نے کہا کہ جیسے ہم شادیوں پہ جس طرح اسپینڈ کرتے ہیں اس کی ضرورت نہیں, اسی طرح سے جب آپ نے اچھی طرح سے, اللہ نے آپ پہ مہربانی کی ہو, آپ نے اولاد اپنی پال لی ہو, آپ کسی طرح سے بھی کسی مستحق کی مدد کر سکے, کسی غریب بچے کی مدد کر سکے, تو میرا خیال ہے شاید اب وی آر ان اے اسٹیج آف لائف ویئر اب ہمارے بچے پل گئے, آگے ہم کسی اور کی فیملی میں کنٹریبیوٹ کر پہنچ سکیں. ہی گئی ہیں, تو واٹ آر یور پولیٹیکل ایمبیشنز؟ پی ٹی آئی میں کون سا عہدہ چاہیے, رول چاہیے, کیا کرنا ہے آپ نے پی ٹی آئی میں؟ ویمنز ونگ کی ہیڈ بننا ہے. اگر 100 ارب کا فنڈ ہو تو ہیڈ بنا دوں. وہ تو وہ نہیں بن سکتی اپنا, وہ تو اس کے لیے تو شریف ہونا ضروری ہوگا نا. افسوس ایسا ہے نہیں ہے. لیکن میرا ایکچولی جی, میں جب برطانیہ سے یہاں آئی تو اس وقت مجھے بڑی اٹریکشن یہ تھی کہ 2013 کی الیکشنز کو, انتخابات کو, میں اگر مجھے نوکری نہ بھی ملتی تو میں ایز اے اسپیکٹیٹر کم از کم دیکھ سکتی, کیونکہ یہ ایک ہسٹوریکل ہم توقع کر رہے تھے کہ اٹ وڈ بی اے لائف چینجنگ مومنٹ فار پاکستان. تو میں نے یہ سوچا کہ میں کور کرنے کے لیے آؤں گی. اس وقت بھی برطانیہ کی ایک بڑی سیاسی جماعت سے مجھے آفرز تھیں 2 کاؤنٹیز میں کہ آئندہ جو الیکشنز ہیں اس کے لیے وہ چاہتے تھے کہ میں ان کی جو کینڈیڈیٹ لسٹ ہوتی ہے اس پہ جاؤں. اور میں نے انٹرسٹ, میرا سیاست میں صرف اتنا ہے جو آپ کا اور میرا ہے بطور صحافی کے. میں نے 9-10 سال لگائے ہیں اپنی ایک پروفیشن بنانے میں, اور میرا کوئی ارادہ نہیں ہے اس کو سیکریفائس کرنے کا. میرے 3-4 اور پروجیکٹس اب چل رہے ہیں جن کے لیے آئی ایم ویری پیشنیٹ, اور میں نے ان سے یہی ڈیلے بھی اس وجہ سے ہوا کیونکہ میں ان پروجیکٹس سے بہت کمیٹڈ ہوں. تو سیاست میں پاکستان تحریک انصاف ہو یا کوئی اور سیاسی جماعت ہو, میرا کوئی ارادہ نہیں ہے ٹو گیٹ انوالوڈ ان اینی وے. آپ کو پتہ ہے آپ کی شادی کا مجھے بڑا فائدہ ہوا ہے. آئی واز ٹیلنگ ہر بیفور آئی میٹ یو, میں نے کہا مجھے یہ فائدہ ہو رہا ہے کہ ایوری ٹائم آئی یوزڈ ٹو ٹیک ہر نیم شی سیڈ مبشر you are mispronouncing my name again. تو اب I don't have to make an effort to do that. میں صرف آرام سے مسز خان کہہ دوں گا, you know. آپ تو پہلے بھی مس خان کہہ سکتے تھے. پہلے کہہ سکتا تھا, لیکن still وہ تو فرسٹ نیم بیسس پہ تھا نا. اب یہ ٹھیک ہے, مسز خان is still better. But having said that, on a very serious note, ایک بڑی عمر میں شادی کرنا بہت زیادہ ذمہ داری کی بات ہے, اسپیشلی جب آپ ایک رول ماڈل ہوتے ہیں پوری ایک قوم کے لیے اور نیشن کے لیے. What do you expect your wife to carry an image? What kind of an image in public that you would like her to carry? جو یہ ہے, جو ریحام ہے وہ پبلک میں ہو. مجھے یہ بناوٹی اور یہ جو ڈرامے ہوتے ہیں یہ مجھے پسند نہیں ہے. جو انسان ہے اندر سے باہر وہی ہے. لیکن میں کوئی چیز آج ڈراموں کا نام لیں, کوئی ڈراموں کا نام لیں, تھوڑا سا ڈراموں کی کوئی کمی ہے. یعنی میں اب کیا آپ کو بتا, اسمبلی میں بیٹھ کے سن رہا ہوتا تھا, ایک طرف سے شروع ہوتے تھے عوام عوام عوام, اور ایک ہی چیز ان کے ذہن میں نہیں ہوتی تھی اور وہ عوام ہوتی تھی, اور نام عوام کے نام پہ پالیٹکس. اور میں دیکھیں
انسان کو یہ جو منافق ہے نا، یہ منافق کا درجہ کافر سے قرآن میں زیادہ نیچے ہے. یہ کیوں ہے؟ کیونکہ وہ بڑا نقصان پہنچاتا ہے اسلام کو. اسلام کی آپ اگر تاریخ دیکھیں تو میر جعفر اور میر صادق نے زیادہ نقصان پہنچایا اسلام کو بجائے جب اسلام کو اور مقابلہ ہوا دوسروں سے. تو یہ جو اندر سے تباہ کرتے ہیں وہ یہ جو ایک شکل کچھ ہے اندر سے کچھ ہے. تو ریحام جو میں اس کو جانتا ہوں، جو یہ اندر سے ہے میں یہ چاہتا ہوں یہ باہر سے میں جو یہ ہے کہ ہم ایوالو کرتے ہیں زندگی میں. دیکھیں نا، میں کرکٹ کے زمانے میں اور تھا، آدمی ڈیولپ ہوتا ہے، غلطیوں سے سیکھتا ہے. جو بھی زندگی میں آگے بڑھتا ہے. آپ نے بہت زیادہ سیکھا ہوگا، اتنی زیادہ غلطیاں ہوئی تو. اور اس لیے میں اپنے آپ کو، مجھے کسی نے کہا جی آپ نے فیصلہ کر لیا شادی کا، تو پتہ نہیں آپ نے کسی سے نہیں پوچھا، خاندان سے نہیں پوچھا، یہ نہ پوچھا. میں 62 سال کا ہوں، مجھے کون بتا سکتا کہ میں نے کس سے شادی کرنی ہے؟ یعنی میرے سے زیادہ کون جانتا ہے؟ تو میں تو کیونکہ میں Did you feel the need to get married کہ گھر میں ایک بیوی ہونی چاہیے؟ ایک تو ہوتا ہے نا کہ اور ریزنز ہوتے ہیں obviously، لیکن ایک ہوتا ہے کہ کمپینینشپ کی وجہ سے. اصل میں مبشر جب میں پھر سے کہتا ہوں، میری زندگی میں سب سے زیادہ مجھے تکلیف میری طلاق نے دی. طلاق نے اس لیے دی کہ میں نے جو بچوں کا حال دیکھا، اور میں نے کوئی چیز زندگی میں زیادہ انجوائے نہیں کی باپ کے بننے کے علاوہ. یعنی جو مجھے خوشی باپ بننے کی ہوئی، میں نے کوئی زندگی میں اس کے قریب چیز نہیں آئی. اور جو تکلیف میں نے دیکھی، ایک تو بچے میرے سے علیحدہ ہو گئے، اور پھر ایک ان کی میں نے تکلیف دیکھی کہ میرے سے پیار کرتے تھے. یعنی دیکھیں نا، میں پھر سے کہتا ہوں اگر باپ کے قریب نہ اور ماں کے قریب ہو یا باپ کے، تو پھر اتنا بچوں کا افیکٹ. لیکن جب ماں سے بھی پیار کریں، باپ سے بھی کریں، جو بچوں کے اوپر گزرتی ہے، یعنی یہ واقعی ایک حدیث ہے کہ سب سے بری چیز جو اللہ نے اجازت دی ہوئی ہے وہ ہے طلاق. یعنی یہ ایک اجازت ہے اس کی، لیکن یہ بری اسی کہ بچوں کو تباہ کر دیتی ہے. تو میں نے جب تک میرے بچے چھوٹے تھے اور 3 اور 5 سال کے تھے، میں نے سوچا بھی نہیں کہ میں شادی کروں گا، کیونکہ مجھے پتا تھا ان کو تکلیف ہونی ہے. لیکن پھر ایک پیریڈ آ گیا، میں نے سوچا، اور پھر یہ تنگ آ گیا، کوئی سکینڈلز آ رہی ہیں، کوئی ادھر ہے، میں کسی نے گھر میں کوئی کھانا کیا، ادھر گیا تو اگلے دن کوئی اور سٹوری سنتا تھا. اور پھر میرے بچے بڑے ہو گئے، سوشل میڈیا کے اوپر الٹی سیدھی چیزیں. تو میں اس سے تنگ آ گیا تھا. میں ایک سٹیج پہ پہنچ گیا تھا کہ میرے بہن کے بچے بڑے ہو چکے تھے کہ ہر روز کوئی سکینڈلز. تو لیکن میں زبردستی شادی نہیں کرنے لگا تھا. شادی میں نے کرنی تب تھی بچے میرے تیار ہوں. اور دوسرا ان کو آپ نے پہلے بتا دیا کہ میں 2-3 سال کے بعد شادی کروں گا؟ ان کو آپ نے بتا دیا تھا پہلے کہ میں 2-3 سال بعد کروں گا، ابھی نہیں کروں گا؟ نہیں، ان کو تو میں نے بتایا کب تھا ویسے آپ نے؟ ان کو میں نے کہا ہی کچھ نہیں تھا کہ بتایا کب تھا. میں نے ان کے جب بچوں کو ملا، میں نے تو تب سوچا کہ یہ ایک عورت میں ایکسیپشنل کوالٹیز ہوں گی کہ کام بھی 2 نوکریاں بھی کرے اور بچوں کو اکیلے بڑا کرے. اور انگلینڈ کے اندر ابھی نوکری کرنی ہے کہ نہیں کرنی؟ نہیں جی، ڈیفینیٹلی یہ تو میرا ایک وہ تھا. اور آپ نے کہا کہ کس طرح کا آپ چاہیں گے. میں نے اتنا عرصہ اور انہوں نے بھی اتنا عرصہ اکیلا بھی گزارا ہے، اور پھر ہم پہلے اپنے پاسٹ ایکسپیرینسز سے آپ سیکھتے بھی ہیں، تو دوبارہ آپ نہیں چاہتے کہ وہ غلطیاں آپ دہرائیں. اور جب آپ اکیلے رہتے ہو تو آپ اپنے آپ کو بھی جان جاتے ہو، ڈسکور کر لیتے ہو. اور وی آر ویری کمفرٹیبل کہ ہم کہاں ہیں اسٹیج میں. مجھے پتا ہے میں کون ہوں، آبویسلی ان کو بھی پتا ہے کہ یہ کیا چاہتے ہیں زندگی سے. تو اس وقت اٹ وڈ بی امیچور کہ میں ان کو ڈکٹیٹ کروں، کہ ان کو بدلنے کی کوشش کروں. اور مجھے کوئی ایسی انڈیکیشن خان صاحب سے کبھی نہیں آئی کہ جی مجھے یہ پسند نہیں ہے، وہ پسند نہیں ہے، تم ایسے کرو. کبھی مجھ پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں لگائی. اس کے لیے آپ نعیم الحق سے ایک بکلیٹ لے لیں، اور واٹ ٹو ڈو اینڈ واٹ ناٹ ٹو آسک فار، وہ نعیم الحق بنا دے گا. نعیم الحق کی آپ نے خود شادی کروائی. نعیم الحق کی شادی کے لیے بہت معمر بیوہ ڈھونڈنی پڑے گی، نارمل عورت تو نہیں کرے گی. نہیں، ہم وہ جیسے پختونخوا میں کرتے ہیں، ہم زبردستی. جس کی 200-300 سال عمر ہو کم از کم، کیونکہ نعیم کی عمر کو 250-300 سال تو ہوگی نا. اب دیکھیں جی بھابھی گھر میں آ گئی ہیں تو وہ پھر بھابھی کا حق ہوتا ہے. پختونخوا میں ہم ایسے کرتے ہیں کہ میری پسند سے پھر زبردستی ہم کرتے ہیں. وہ زبردستی ہو جائے گا. بٹ ون کوئک کویسچن، ڈو یو ریئلائز کہ بینگ مسز عمران خان puts a lot of responsibility on you and you will be criticized at every juncture. آپ کو ابھی لگ گیا ہوگا شادی سے کہ کتنا کرٹیسزم ہوا میڈیا میں، سوشل میڈیا میں. وہ ساری نیگیٹیوٹی
how do you want to address that, और आने वाले दिनों में how will you address that? देखिए मुबशर, मेरा एक सिंपल सा, और हमारी ये बात भी जैसे कह रहे हैं खान साहब के, हमारे किबला एक है, लोगों की बातों से डर जाना और अपने रास्ते से उसकी वजह से घबरा के हट जाना, वो ना मेरी फितरत में है, ना मैं किसी की छोटी मोटी क्रिटिसिज्म से, तनकीद से घबराऊंगी। मेरा मकसद ज़िंदगी में, नाउ दैट आई हैव अ लाइफ पार्टनर, इज़ कि जिस तरह से भी मैं सपोर्ट कर सकूं, घर का माहौल अच्छा हो, खुशगवार हो, जो इनकी मिशन है उसमें मेरा पर्पस और एक स्पाउस का मेरा ख्याल है यही होना चाहिए कि यू शुड बी सपोर्टिव। और तो ऐसी कोई बात नहीं कि मैं कहीं घबरा जाऊंगी, मेरे ऊपर जिम्मेदारी नहीं है, इसलिए क्योंकि आई हैव जिस शख्स को मैंने चुना है तो वो काफ़ी केपेबल है बर्डन भी उठाने के, जिम्मेदारी भी उठाने के लिए, तो मेरे ऊपर एज सच इतनी कोई ऐसी जिम्मेदारी नहीं है जिससे मैं घबरा जाऊं। हाउएवर आई टेक इट वेरी सीरियसली, और मेरा ख्याल है कि मेरे लिए अगेन हमारी जो राहें हैं, वो जो समत है, वो एक है। वी वांट द बेस्ट फॉर पाकिस्तान। Where would you like him to take you after marriage? क्योंकि knowing him, एक कंजूस आदमी है, कहने चलो हम सादकाबाद चलते हैं, बड़ी अच्छी जगह है वहाँ पे। I do want to say this कि मेरी जो परसेप्शन थी जब मैं पाकिस्तान आ रही थी, तो लोगों ने मुझे परसेप्शन दी जी इमरान खान की, और कुछ साथ मुझे कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दी, और जनरली भी पाकिस्तानी सियासतदानों के बारे में दी, तो आई वाज वेरी केयरफुल विद माय गार्ड अप। लेकिन मेरी जो इनसे जो मेरा जो मीडिया का परसेप्शन है या जो लोगों का परसेप्शन है, उससे जो मैं इनको जानती हूँ वो बिल्कुल बरक्स है। बहुत ज्यादा खुले दिल के हैं, इज वेरी जेनरस। मैं तंग जेब की बात कर रहा हूँ, दिल तो खुला है। मैं तंग जेब नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं, मेरा एक्सपीरियंस ऐसा नहीं है। ऐसे भी आपको पता है, आज से पहले हमें केक रस मिलते थे बाहर अपना, आज हमें बिस्किट और केक मिलेगा। मैं भी तो वो खुद खाता, या तो मैं कोई बड़े खाने खा रहा हूँ और तुम्हें केक दे रहा हूँ। नहीं, वो हालत ये होती थी, मुझे याद है, मैंने आके मुझे सेट किया, जैसे मैं खाना खाया, 4 बज गए, तुमने खाना तो खाया होगा, नहीं खाया, अच्छा भाई वो ले आओ, खाना ले आओ, ब्राउन ब्रेड ले आओ, ऑमलेट ले आओ। आई मीन एक्चुअली दिस इज व्हाट ही इज। लेकिन इसमें इनका ये एक्चुअली ये क्वालिटी है जो जिससे मैं इम्प्रेस हुई हूँ, वन ऑफ द क्वालिटीज। ब्राउन ब्रेड से नहीं, ब्राउन ब्रेड भी हम दोनों की वैसे टेस्ट भी एक जैसी हैं, लेकिन इंतहाई सादा तबीयत है, और मेरी भी कोई जिंदगी में हमें किसी चीज़ पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस नहीं है। हम ही इज़ नॉट फसी। बहुत सी पाकिस्तानी खवातीन हमेशा कंप्लेन करती हैं कि हस्बैंड से कि ये बात पसंद नहीं होगी, खाना गर्म हो, खाना ठंडा हो, कपड़े सही नहीं है। इनमें ऐसी कोई भी वो टेम्परामेंट में ऐसी कोई बात भी नहीं है। इज़ एक्सट्रीमली नॉन फसी, किसी चीज़ पे तंग नहीं करते। तो वो एक्चुअली उनको भी कोई नहीं पूछता था, तो आपको वो कैसे पूछते? आपके मुतालिक एक मैंने, अगर आप इजाज़त है, मैंने एक पर्सनल सवाल करना जी, ज़रा डिफिकल्ट सवाल है, एंड इट्स पर्सनल, तो इजाज़त है। मैंने आपके मुतालिक जब रिसर्च कर रहा था तो मुझे पता चला कि यू पर्सनली हैव बीन अ विक्टिम ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस। तो आपके लिए तो ये बहुत जाइगेंटिक स्टेप होगा उस तरह से, क्योंकि ट्रॉमा इंसान ने देखा होता है साइकोलॉजिकली और सब कुछ। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं आई एम नॉट स्कार्ड बाय माय एक्सपीरियंस। डोमेस्टिक वायलेंस बहुत बड़ा एक इशू है, और मेरा ख्याल है पाकिस्तान में इस पर तवज्जो नहीं दी जाती, इसी क्यों डोमेस्टिक वायलेंस सिर्फ एक तरह का नहीं होता, बहुत तरह का होता है। और जैसे मैंने कहा, मैं इस बारे में पर्सनली अपने जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा उसके बारे में मैंने कभी बात नहीं की, क्योंकि मैं मीडिया में थी, और आई फेल्ट कि ये अनफेयर है कि एक दूसरी पार्टी को आप एक्सपोज करें। लेकिन दिस इज़ समथिंग जिसके बारे में मैं बहुत ज़्यादा काम भी, मेरा ख्याल है इसमें अवेयरनेस की बहुत ज़रूरत है। और मेरी फैमिली से भी जब मैंने डिस्कस किया, जब इन्होंने प्रपोज किया, तो हमारी ये रिजर्वेशन थी कि एक इतना भयानक आपका जब एक्सपीरियंस हुआ हो, तो जब मैंने अपने भाई से भी डिस्कस किया तो उनको सिर्फ ये खदशा था कि दोबारा स्टार्ट तो नहीं है। नहीं जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी, मुझे नहीं है, मैं मारता नहीं हूँ नहीं, लेकिन डोमेस्टिक वायलेंस बहुत से किस्म वैसे एक मुझे बात बताएं, ऑन अ सीरियस नोट, आप मुझे बताएं कि आप फजल रहमान और शेख रशीद साहब को राय देंगे दोबारा शादी का? शेख साहब को तो पहली बारी, फजल रहमान साहब तो कह रहे हैं कि उनको कोई ख्वाहिश ही नहीं है, हालांकि वो कम उम्र है तो उनकी तो कोई ख्वाहिश नहीं है। मेरा तो वो ख्याल है कि जरा उन्होंने अल्फाज का हेर फेर किया, वो उनकी ख्वाहिशात छोड़ दें जी। वैसे आप राय देखिए, मैंने आज से कुछ 3-4 साल पहले किताब लिखी थी, उसमें मैंने अपना शादी का लिखा था। जो खुशी शादी में मिलती है, मैं तो सिर्फ 18 साल से 62 साल में सिर्फ 9 साल शादी थी, बाकी तो मैं बैचलर था। और मेरी बैचलर की ज़िंदगी, बड़े लोग तरसते थे, मेरे शादीशुदा सारे दोस्त चाहते थे कि मेरी तरह वो बैचलर हो। लेकिन अगर मैं वो कंपेयर करूं, जो आपको एक शादी के अंदर खुशी मिलती है वो बैचलरहुड में नहीं मिलती। वो एक मुख्तलिफ किस्म की लाइफ होती है, वो कंप्लीट नहीं होती। एक दफ़ा शादी
बुरी हो जाए उससे बड़ा अजाब कोई नहीं है, लेकिन अच्छी शादी से बड़ी नेमत कोई नहीं है। तो अगर मेरा बड़ा मुश्किल एक्सपीरियंस इसलिए हुआ कि वो मैं जब जमामा यहाँ ना रह सकी तो हमारी शादी तो नहीं चल रही थी, हालांकि 2 साल फिर भी हम कोशिश करते रहे, वो वहाँ रह रही थी, मैं यहाँ रह रहा था, और बड़ी तकलीफ उठानी पड़ी और बड़ी तकलीफ हुई। लेकिन इसका ये नहीं मतलब कि मैंने ये नहीं समझा कि अगर शादी ठीक हो जाए तो उससे बेहतर नेमत अल्लाह की कोई नहीं। मैं हमेशा ये समझता था, ये बड़ी लंबी स्टोरी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हम एक बहुत बड़ी हमारा माशरा गलती करता है। हम मगरिब की वो चीज़ें उठा ली, और ये हम क्योंकि इसने भी ज़्यादा टाइम मगरिब में गुजारा है, मैंने मगरिब को बड़ी अंदर से देखा हुआ है, एक बहुत बड़ी गलती करते हैं। हम जब मगरबी कल्चर को लेते हैं तो हमारे में एबिलिटी नहीं होती उसकी ताकत और कमज़ोरी को देखने के लिए, हम पूरा मगरबी कल्चर ले आते हैं, उसके साथ उसकी एक बहुत बड़ी तबाही आती है, फैमिली सिस्टम तबाह कर देता है। अगर आप मगरबी कल्चर को समझते नहीं हैं और उसको पूरी तरह कॉपी कर लें तो वो डायरेक्ट हिट करता है आपके फैमिली सिस्टम पे। मेरी आंखों के सामने, मैं 18 साल का गया था, एक तलाक होती थी हर 14 शादियों में। अब 100 शादियां हैं तो 60 तलाक में ख़त्म हो जाती हैं। तो मेरे सामने ये फैमिली सिस्टम टूटा है। मैं बड़े लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ, लोगों को ये समझ नहीं है क्योंकि वो बाहर से देखते हैं। जो अंदर से मगरबी कल्चर को जब तक आप समझते नहीं हैं, रेहाम समझती है, उसके अंदर अगर आप उनकी ताकत देख लें, उनकी ताकत और है, उनकी ताकत उनका ये जो हम देखते हैं एक सुपरफिशियल सा वेस्टर्नाइजेशन, ये नहीं है। उनकी ताकत है मेहनत, वो काम करते हैं, पढ़ाई के ऊपर जोर देते हैं, सुबह 8 बजे से 5 बजे तक लोग काम करते हैं, यानी उनका एक वर्क एथिक्स बेहतर है, सच्चे, ज्यादा सच बोलते हैं वहाँ। हम मुसलमान हैं और यहाँ सच्चाई कम है, फ्रॉड ज़्यादा है। वहाँ आप चले जाओ, बहुत बेसिकली सीधे लोग हैं। और मेरा ख्याल है ये बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान में मुझे अफसोस हुआ कि जब क्रिटिसिज्म जो सोशल मीडिया पे या कहीं भी जब इंट्रोड्यूस मुझे किया गया मीडिया पे, तो जिस तरह से मेरी फैमिली को बड़ी हैरत हुई कि जिस तरह से तलाक याफ्ता कहा जाता है, ऐसे जैसे कोई डिग्री याफ्ता हो। मेरा ख्याल है चूँकि हमारे मज़हब ने इसकी इजाज़त दी है, नापसंदीदा है, और वो उसी वजह से जो आप दोनों जैसे बात कर रहे थे, और जहाँ तक मुमकिन हो, मेरा ख्याल है आजकल हम लोग अक्रॉस द वर्ल्ड कुछ खुद गर्ज हो गए हैं। ज़रा सी कोई बात होती है, हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते और हम बच्चों की ज़िंदगियाँ तबाह कर जाते हैं। मैं तो हमेशा सबसे ये कहती हूँ कि जहाँ तक जो खान साहब ने जो सबसे बड़ी क्वालिटी विच हैज़ ब्रॉट अस टुगेदर, इसलिए क्योंकि मैंने एक्सेप्शनल क्वालिटी, मेरे वालिद साहब बहुत अच्छे एक रोल मॉडल थे हमारे लिए, बड़े अच्छी, बहुत शफीक पेरेंट थे। और जितनी खान साहब की मैंने देखा है बच्चों से अटैचमेंट अपनी, जितना ये प्यार करते हैं, क्योंकि अक्सर पाकिस्तानी मर्द लड़कों को निगलेक्ट कर देते हैं, बच्चियों से ज़्यादा प्यार करते हैं। ये बहुत शफीक इनका तबीयत है उनके साथ। और ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके पेरेंट्स, अगर आपके बच्चे हों, तो आप जहाँ तक कोशिश हो सके उस शादी को बढ़ाने की कोशिश करें, अपनी जो खुद गर्ज ख्वाहिशात है उसको एक साइड पे करके। बच्चों की खुशी अपने से आगे रखें। लेकिन मेरे जैसे कुछ माहौल, कुछ ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहाँ पे बच्चों पे बहुत मनफी असर पड़ता है, तो वहाँ इसी वजह से हमारे मज़हब में इजाज़त है। मेरे अंदर ना सोया हुआ सहाफ़ी जाग रहा है। आई हैव टू आस्क यू अ क्रिटिकल क्वेश्चन। रुबैका पढ़ी है आपने, डेफने टू मौरिया की किताब? जी बिल्कुल पढ़ी। अब आपको लगता है कि रुबैका सिंड्रोम तो नहीं आएगा? क्योंकि रुबैका तो पूरी बुक में नहीं है, वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करती, बट उसका जिक्र हर वक्त एग्जिस्ट कर रहा होता है। तो सोशल मीडिया में कंपैरिजंस हो रही हैं। देखिए मुबशर, बेसिकली देखिए, बोथ ऑफ अस आर, अगेन दिस इज अगेन अ बाइंडिंग फीचर इन अस, कि इंसान को अपने पे एतमाद होना चाहिए। ठीक है, मैं अब ऐसे मैं कोई कोई यंग गर्ल नहीं हूँ, आई नो एंड आई एम वेरी सिक्योर। जो मुझ में क्वालिटी बच्ची है, बिल्कुल आप फिक्र ना करें। नहीं, लेकिन मैं कहता हूं मेरे लिए तो ये बहुत आई एम वेरी सिक्योर और मुझे एतमाद। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप अब इस उम्र में आके और इतना बड़ा स्टेप जो मैंने लिया, इतना बड़ा कदम उठाया है, इन्होंने मुझे कोई चीज़ तो इस तरह से रियश्योर किया होगा। तो ऐसा कुछ नहीं है मुझे ऐसे नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली अगर मुझे इन पे एतमाद ना हो, अपने आप पे एतमाद ना हो, तो मैं इतना बड़ा स्टेप ना लूँ। मैं 2 चीज़ें कहता हूँ। एक कि मैं
जितना भी गुनाहगार इंसान रहा हूँ, अल्लाह में पूरा ईमान है। लिहाजा जो चीज़ें इसके रेहाम के ऊपर मैंने पढ़ी और चीज़ें और फेसबुक पर उल्टी सीधी चीज़ें कही गई, जब मैं कन्विंस हो गया रेहाम के वैल्यू सिस्टम पे, इसके किबला पे, और जो इसने जब बच्चे देखे ना, वो आप जो मर्जी बातें कर लें, असलियत तो आपके जब आप बच्चे देखते हैं तो पता चल जाता है कि आपकी माँ, अगर आपने माँ का पहचाना ना, उसके बच्चे देख लें। तो मैंने तो इसके जब बच्चे देखे मुझे पता चल गया। उसके बाद मुझे बड़े लोगों ने उल्टी सीधी चीज़ें कही कि जी आपका करियर, मुझे किसी ने कहा आपकी पॉलिटिकल करियर तबाह हो जाएगा, आपकी पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी। देखिए मुबशर, कम से कम अदाकारा मीरा तो आपको वोट नहीं डालेंगी अब। मेरी बात एक चीज याद है मुबशर, एक बात भूल जाते हैं लोग। आप मीरा को बोलिएगा। नहीं, मैं तो उनको, मैं आई थिंक फर्स्ट इंटरव्यू उन्हीं से करूंगी। आई एम अ ह्यूज फैन। एक चीज याद है कि अगर मुसलमान का ईमान है कुरान पे, तो इज्जत और कामयाबी सिर्फ अल्लाह देता है। ये गलत फहमी हमें कि वो जलील कर देगा। देखिए, आप जब कोई कहता है जी मुझे कोई इंसान जलील कर देगा, इसका मतलब तुम्हारे में ईमान नहीं है। और भी बेची, अगर मैं अपनी साफ नीयत से अगर शादी कर रहा हूं और मैं समझता हूं कि इसमें वो क्वालिटीज हैं और मेरे में सलाहियत होनी चाहिए इस उम्र में कि पता चले कि इसमें है या नहीं, तो मुझे कैसे मैं जलील हो सकता हूं? जलील तो अल्लाह आपके अमाल पे और आपकी नीयत पे करता है। अल्लाह इंसान नहीं जलील कर सकता। नहीं तो मैं अगर पैसे से जिल्लत और इज्जत मिलनी होती तो अभी मैं जलील हुआ होता और या बड़े बड़े पॉलिटिशियन अरबोपति हैं कितने अमीर हुए होते। दूसरी चीज देखें, इंसान का, मैंने कभी भी शादी नहीं करनी थी, मैंने कोई लोगों से वोटें लेके थोड़ी शादी करनी थी कि जी इसे करो इसे करो। शादी तो इंसान अपनी जिंदगी के मकासद और अपनी सोच के मुताबिक किसके साथ मैं रह सकता हूं। और वो फिर ये नहीं मैं सोचता, और मैं कभी पब्लिक ओपिनियन के बुत की पूजा नहीं करता। मैं अपनी नजरिए और मकासद के मुताबिक जिंदगी चलाता हूं। तो मुझे ये कभी फिक्र नहीं थी कि लोग क्या कहेंगे। लोग क्या कहेंगे कि बुत से मैं आजाद हो चुका हूं। यानी मैं सिर्फ अपना सोचता हूं कि क्या मैं अपने अल्लाह के सामने जो मैं कदम उठा रहा हूं इसमें कोई गलती तो नहीं कर रहा, ये ठीक कर रहा हूं, और उसके बाद फिर मैं आजाद हो जाता हूं। इसका रेहाम उतना तो ईमान नहीं है जितना भी मेरे में, और इंशाल्लाह इसमें आ जाएगा। लेकिन ये इसमें ये जरूर है कि इसका किबला बिल्कुल ठीक है, ये आज़ाद औरत है। इसमें भी देखिए, मैं से आज़ाद होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो अपना मैं सोचता, इसने मेरे से कोई प्रेजेंट्स नहीं मांगे, इसने सोचा मैं कभी प्रेजेंट्स लेता ही नहीं हूं, मैं अब इसे क्या प्रेजेंट देता। इसने मेरे से पूछा मेरे शादी का प्रेजेंट, कि मुझे क्या पता, मैं कभी शॉपिंग करूं तो आपने गाड़ी के टायर दे दिए होंगे। ये आई हुई है, मैंने मांग लिया है क्योंकि मुझसे किसी ने पूछा तो मांगा क्या वैसे? मैंने इनसे रिक्वेस्ट की है कि कम से कम 1 महीने में 1 दफ़ा या प्रेफरेबली हर 2 हफ्ते के बाद पेशावर ज़रूर उनको जाना चाहिए, खैबर पख्तूनख्वा में। ये मेरी ख्वाहिश है। पेशावर मुझे मेरी बड़ी अच्छी यादें वापस है उम्रा की, वो मैं इसको लेके जा रहा हूं। वो तो उन्होंने पहले पूछा कि आप कहाँ, हम जवाब नहीं दे सके। तो उसके लिए आप फजल रहमान साहब से टिप्स ले सकते हैं कि नहीं उम्रा के लिए? तो नहीं जी, मैं पहले मौलाना साहब ने मुबारकी दी है मुझे, उन्होंने दी है आपको। वैसे हर वो सियासतदान जो एक दफा तलाक याफ्ता है, जैसे अल्ताफ हुसैन साहब है, क्या आप उनको एडवाइस करेंगे कि दूसरी शादी करें या क्या सोच के करें? मैं किसी आदमी को एडवाइस नहीं करूंगा जो शादी निभा ना सके। रेहाम को एक चीज का इसको कभी फिक्र नहीं होगी कि इससे कभी इमरान खान बेवफाई नहीं करेगा। जो आदमी अपनी बीवी तो से वोट आज एकदम से आपकी वोटिंग ड्रॉप हुई है, अभी ड्रॉप होगी। मैं सारे दोस्तों को कहता हूँ जो शादी करना चाहता है और जिन्होंने शादियां की हुई हैं, मैं उनको साफ कहता हूं कि अगर तुमने शादी करनी है कभी अपनी बीवी से बेवफाई ना करना। उसकी वजह, और बीवी को अगर उसने करनी है अपने हस्बैंड से ना करना। देखें, जो तकलीफ, एक तो आप तकलीफ पहुंचाते हैं दूसरे को, और ये सारी रिलीजन्स में ये गुनाह है। लेकिन जो असल तकलीफ जो बच्चों को, क्योंकि बेवफाई पकड़ी जाती है, शादी तबाह हो जाती है, उससे जो बच्चों को तकलीफ पहुंचती है। तो मैं बड़ी फख्र से कहता हूं कि मैं कभी जमायमा के मेरे ताल्लुकात हमेशा अच्छे इसलिए रहे कि हमारी कभी इसलिए नहीं हुआ कि हमने ना उसने मेरे से एक दूसरे से बेवफाई की, इसलिए कि ज्योग्राफिकल फर्क आ गया। वो यहाँ नहीं रह सकती थी, मैं इस मुल्क से बाहर नहीं रह सकता था, इसलिए खत्म होनी पड़ी और तकलीफ हुई। और रेहाम की जो शादी है, इनकी भी कोई इसलिए नहीं टूटी कि कई हस्बैंड या बीवी ने बेवफाई की। इनका एक
प्रॉब्लम आ गया जिसकी वजह से इनकी अलहदा हो। लेकिन आई वांट टू कम बैक टू दैट कि आई थिंक ये बड़ी नाइंसाफ़ी की बात है कि कोई ये कहे कि खान साहब ने जितना काम किया है, ये जो फॉलोइंग है वो किसी शख्स की मनूने मिन्नत है, किसी और की वजह से है और कोई और आके वो बर्बाद कर देगा। आई थिंक दैट्स टेकिंग अवे फ्रॉम जो इनकी मेहनत है, जो इनकी फॉलोइंग है। जब ये कंटेनर पे गए तो हमारे जो कुछ सीनियर तज्जिया निगार हैं उन्होंने कहा जी सियासी खुदकुशी हो जाएगी, और मैं हमेशा ये दिमाग में मेरे ये ख्याल आता था कि अगर इतने ही आप केपेबल हैं, अगर आप में इतना ही, अल्लाह करे वो सियासी शऊर ना आए जो लोग कहते हैं इनमें नहीं है, क्योंकि वो सियासी शऊर हम नहीं चाहते कि इनमें वैसा सियासी शऊर आए, लेकिन अगर आप इतने ही केपेबल हों, इतने कॉम्पिटेंट हो, तो आप कंटेनर पे खड़े हों, आप इमरान खान हो। मैंने उनको पहला जो कॉम्प्लीमेंट दिया उन्होंने बड़ा माइंड किया, मैंने कहा देखिए जी बाहर मुल्कों में और पाकिस्तान की पहचान एक ही एक्सपोर्ट है पाकिस्तान की, जो अच्छी है, जिसके साथ कोई ना करप्शन का स्टिग्मा है, कोई बुरा नाम नहीं। दुनिया जहान में एक चेहरे को, एक नाम को पाकिस्तान के साथ एसोसिएट किया जाता है और अच्छे लफ्जों में वो इमरान खान है। और मेरा ख्याल है कोई भी जो भी आपके सियासी करने के बाद वो बीबीएम आ गया जिसका हम जिक्र कर रहे थे। नहीं, उनको एक्सपोर्ट वर्ड नहीं, पर मैंने तो खैर आई मेंट इट इन गुड फेथ, क्योंकि मेरा ख्याल है पाकिस्तान की रिकग्निशन, और अगेन मेरा ख्याल है कितने लोग होंगे पाकिस्तान में जिनके सियासी इख्तिलाफात होंगे इनसे, लेकिन मैं दावे से कह सकती हूँ कि ऐसी कोई माँ नहीं होगी पाकिस्तान में और शायद किसी भी दुनिया के मुल्क में जो ना चाहे कि इमरान खान जैसा उनका बेटा हो। जिस तरह से इन्होंने अपनी माँ की मेमोरी को इमोर्टलाइज कर दिया है कि उनको हज़ारों नहीं लाखों लोगों की दुआएं जा रही हैं शौकत खानम की वजह से, ये किस्मत वालों की ऐसी औलाद होती है। मेरा तो ताल्लुक नहीं है। कैसे नहीं, इसका बिल्कुल ताल्लुक होगा, जबरदस्ती अगर करवाएंगे तो कैसे नहीं है, इसका बिल्कुल ताल्लुक होगा। पेशावर चैलेंज है हमारा, पेशावर पूरा काम कर रहे हैं उसके लिए इंशाल्लाह। यू अंडरस्टैंड? हाँ जी, आई गॉट द ऑर्डर। नहीं जी, मैं लाइक आई सेड, मेरा मकसद है सपोर्ट करना। मैं अपने एक दो चैरिटेबल मेरे इंटरेस्ट हैं, मेरा एजुकेशन पे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, जहाँ मैं मदद कर सकूँगी बतौर बीवी। लेकिन आई थिंक कि मेरा बड़े कॉम्पिटेंट लोग हैं माशाल्लाह। शौकत खानम जितनी अच्छी तरह से लाहौर में, ये तो इनकी वजह से नहीं, मैं लोगों को जानती हूँ जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ भी काम करते रहे हैं और बड़ी केपेबल कॉम्पिटेंट हैंड्स में, और जो फंड रेजिंग भी कर रहे हैं लोग बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं। Mr. and Mrs. Imran Khan are with us. When we come back from a short break, we'll find out and try to find out कि politically what's next for Imran Khan और अब क्या होने वाला है। Take a break. हम बाप हैं, यानी मैंने तो खैर वो तस्वीरें भी देखी, मैं तो हॉल में भी गया, नींद नहीं आती है, यानी जो आप कोलैटरल डैमेज में भी तकलीफ होती है जब आप देखते हैं ड्रोन गिरता है और बच्चे मर जाते हैं, या बॉम्बिंग, हम भी, हमारी अपनी भी फौज बॉम्बिंग करती है तो उसके अंदर तो गाँव है वहाँ मरते होंगे, लेकिन बच्चों को कोल्ड कैलकुलेटेड एक्सिक्यूशन करना जैसे वो हुआ है, ये किसी से बर्दाश्त नहीं हुआ। यानी मैं किसी जिसमें इंसानियत है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। तो उस वक्त सारी चीज़ें नीचे रह गई और ये एक मेन चीज़ आ गई कि इसका मुकाबला करना। मैं नवाज शरीफ की जगह होता, मुझे कोई एपीसी बुलाने की ज़रूरत नहीं थी। पब्लिक ने मुझे मैंडेट दिया है, मेरा काम है, मेरी जिम्मेदारी है। मुझे तो बल्कि मैं तो ये जो दहशतगर्दी की, जब नवाज शरीफ मुझे मिलने आए थे हॉस्पिटल 2 दिन पहले, 2 दिन इलेक्शन के बाद, तो मैंने तो पहली चीज़ उनको कही कि दहशतगर्दी ये सबसे बड़ा इशू है, हम आपके साथ खड़े हैं। और एपीसी हुई, हम साथ खड़े रहे। यानी जो गवर्नमेंट हमें ये ना कहती कि हम एक रुकावट बने उनके रास्ते में, ये जो दहशतगर्दी ये ख़त्म होती है तो मुल्क आगे बढ़ता है। यानी इसके होते हुए IMF की भी मीटिंग तो दुबई में होती है, वो भी यहाँ नहीं आते, इन्वेस्टर ने किधर से आने। तो और पख्तूनख्वा जिधर हमारी गवर्नमेंट है वो तबाह हो चुका है दहशतगर्दी, 3 तरफ उसके कबायली इलाके। तो अफसोस की बात यह है कि लीडरशिप नहीं दी गई, इसको सीरियसली नंबर प्रायोरिटी नहीं दी गई, ये फौज के हाथ में छोड़ दिया। अब फौज का काम तो और है, फौज का काम तो लड़ना है। जो दहशतगर्दी का एक इशू है ये मल्टी प्रॉन्ग था, इसके अंदर एक पॉलिटिकल सेटलमेंट
کہ بیچ میں ملٹری آپریشن فٹ ان ہوتا تھا, لیکن اوور آل تو یہ پولیٹیکلی سیٹل ہونی تھی. ایک جوناتھن پاول نے ابھی آرٹیکل لکھا ہے, اس نے ساری نیگوسیشن کی تھی جو IRA کی جو دہشت گردی تھی برطانیہ میں, اور اس نے بڑا اچھا آرٹیکل لکھا ہے کہ یہ صرف ملٹری سے مسئلہ تو نہیں حل ہونا تھا. انہوں نے کچھ نہیں کیا. ایک مئی ہوتا ہے تو 9 سپٹمبر کو پہلی APC ہوتی ہے, اس کے 2 مہینے کے بعد ٹاکس ہوتی ہیں, امریکن ٹاکس ڈرون مار کے ختم کر دیتے ہیں, اس کے بعد پھر ختم ہو جاتا ہے. یعنی جیسا ہوا یہ کوئی لیڈرشپ تو نہیں دی کسی نے, نواز شریف نے, جو اصل میں کام تھا لیڈر کا. بہرحال ہم نے پوری سپورٹ کی, اور میں نے پشاور کے بعد سوچا کہ ہمیں یعنی کوئی ایسی چیز نہیں کرنی چاہیے جو گورنمنٹ کے سامنے رکاوٹ ہے. ہم نے دھرنا بھی ختم کر دیا, لیکن میں نے یہ امید لگائی کہ یہ جتنا بڑا نیشنل انٹرسٹ اس وقت ہے دہشت گردی کی جنگ, اتنا ہی بڑا نیشنل انٹرسٹ ہے کہ یہاں کی جمہوریت حقیقی ہو, صاف اور شفاف الیکشن ہو. کیونکہ ایسے الیکشنز میں تو جمہوریت نہیں آتی. جمہوریت تو آتی ہے فری اینڈ فیئر صاف اور شفاف الیکشن میں. وہ تب ہونا تھا جب یہ 2013 کے الیکشن کے فراڈ کو تفتیش کی جانی تھی, انویسٹیگیشن ہونی تھی. ساری جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ الیکشن میں فراڈ ہوا, اور یقین کے مبشر اتنا بڑا فراڈ ہوا ہے. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ ہمیں تب نہیں پتا تھا کتنا بڑا فراڈ ہے جتنا اب ہمیں پتا ہے. اب میرا حلقہ ہے 122 کھلتا ہے, ہم نے 20 دن ایک ووٹ کاؤنٹ ہوتی ہے. ہمارے شعیب صدیقی وہاں بیٹھے ہوتے ہیں, وہ ایک ووٹ کاؤنٹ ہے اور وہ کمپیوٹر پہ ڈالی ہوئی ہے. 30,000 جعلی ووٹ نکلاتی ہے, 30,000. یعنی جو الیکشن کی ڈیفینیشن ہے الیکشن کمیشن کی کہ سٹیمپ ہونا چاہیے کاؤنٹر فوائل کے اوپر, انگوٹھا ہونا چاہیے, آئیڈینٹی کارڈ ہونا چاہیے, تینوں چیز میں سے 30,000 میں سے, اس کا مطلب وہ ووٹ ہے ہی نہیں. تو 30,000 تو جعلی ووٹ نکلا ہی ہے. اب اس کے علاوہ پروگرام کا باقی حصے کی جانب 100 پولنگ سٹیشنز میں, یہ میں آپ کو مختصر بتا رہا ہوں, 100 پولنگ سٹیشنز میں 100 پولنگ سٹیشن میں فارم 14-15 ہی نہیں ہے. اس کا مطلب کہ اگر فارم 14 نہیں ہے تو یہ بھی الیکشن کمیشن کی وائلیشن ہے. اس کے بعد ایک ایسی ہے, ایک جگہ ایک پولنگ سٹیشن میں وہی ریٹرننگ آفیسر ایک جگہ ایاز صادق کا ووٹ 0 لکھتا ہے اور ایک 192 لکھتا ہے اسی پولنگ سٹیشن میں 2 فارمز پہ, اور اسے سائن کیے ہوئے ہیں. یعنی اتنا بڑا فراڈ ہے. تو اگر اس کی تفتیش نہیں ہوگی جوڈیشل کاؤنسل کے ذریعے, مجھے بتائیں کہ اگلا الیکشن لڑنے کا فائدہ کیا ہے؟ اگر ایسی الیکشن کروانے فائدہ کیا ہے؟ تو یہ میں اپنے لیے نہیں کہہ رہا, یہ میں پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اس کی ڈیموکریسی نے, ہماری جمہوریت نے آگے بڑھنا ہے تو اس کی تفتیش کی جائے, مجرموں کو پکڑا جائے, پھر ہی لوگ ڈریں گے کہ آگے سے اگر یہ پکڑے جائیں گے. یہ ملٹری کورٹس کیوں ہم بنا رہے ہیں؟ ملٹری کورٹس اس لیے بنا رہے ہیں, اس کے پیچھے کیا وجہ ہے کہ جی ہماری عدالتیں مجرموں کو پکڑ نہیں سکتی, سزائیں نہیں دے سکتی, اس لیے ملٹری کورٹس بنا رہے ہیں. تو آپ یہ جب تک الیکشن کمیشن کے دھاندلی میں 1977 کے علاوہ سارے الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے, کوئی نہیں روک سکا, کوئی پکڑا گیا آج تک, ایک آدمی پکڑا گیا ہے. ان کا ہمارے پاس ہیں ایک انگوٹھے 50 ایک آدمی نے انگوٹھے لگائے ہیں, اس کی تو تصویر آ گئی, اس کو کوئی سزا ملی ہے. تو جب آپ نے پکڑنا ہی نہیں ہے, کیونکہ جوڈیشل کمیشن بننے ہی نہیں دینی, اور جو یہ جوڈیشل کمیشن بنانا چاہتے ہیں اگر وہ بنانا ہے تو اس کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہ ایک پاورلیس جوڈیشل کمیشن ہوگی. تو ہم یہاں بات پھنسی ہوئی ہے. آپ نے کہا میں آگے کیا کرنے لگا ہوں. میں 18 کو ہم اپنی دھرنا کنونشن کر رہے ہیں اسلام آباد میں, اور اس کنونشن میں اپنا لائے عمل دینے لگا ہوں. میں یہ کلیئر کر دوں مبشر کہ اگر نون لیگ کا خیال ہے کہ ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں گے اور ہم اس پریشر میں آ کے اور یہ بڑا ثانیہ ہوا ہے, ہم نے چپ کر کے اس کے لیے پیچھے ہٹ گئے, لیکن ہم نے جب تک امپاورڈ جوڈیشل کمیشن بنے گا نہیں اور تفتیش نہیں کرے گا 2013 کے الیکشن میں, ہم پھر سڑکوں پہ آئیں گے. اور میں آج کہہ رہا ہوں کہ ان کے لیے حکومت چلانا ناممکن ہو جائے گا. ذمہ دار یہ ہوں گے. ٹائم دے رہے ہیں ان کو, 18 تک ٹائم دے رہے ہیں. 18 کے بعد پھر ہم وہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں گے, پھر کیا ہوگا؟ نہیں, جوڈیشل کمیشن تو وہ بنے گا جو دونوں, ابھی تو جو وہ بھی کہہ رہے ہیں نا جوڈیشل کمیشن بناؤ, ہم بھی کہہ رہے ہیں جوڈیشل کمیشن بناؤ. فرق یہ ہے مبشر کہ وہ جو جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے کہہ رہے ہیں, اگر دھاندلی ہو گئی, نکل آئی, تو کوئی وہ کچھ نہیں کر سکے گی.
ہم جو جوڈیشل کمیشن بنا رہے ہیں وہ یہ کہ اگر نون نے دھاندلی نہیں کی تو ان کو کوئی فکر نہیں ہے. اچھا جی، میں آپ کو صرف 2 منٹ دے رہا ہوں ٹو اسپیک ٹو دا نیشنل آڈینس، انٹرنیشنل آڈینس اور پولیٹیکل، میں پرسنل نہیں، کہ 2 منٹ کے اندر 2.5 منٹ کے اندر پی ٹی آئی کی اگلی پولیٹیکل لائے عمل کیا ہوگا؟ تحریک انصاف 18 تاریخ کو یہ اپنی دھرنا کنونشن میں لوگوں کو آنر کرے گی اور اپنا لائے عمل دیں گے، گورنمنٹ کو ٹائم دیں گے. کہ دیکھیں مشکل ہے، ایک طرف سے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ایسٹرن بارڈر کے اوپر بھی اب وہاں بارڈر کے اوپر ایل او سی کے اوپر وہاں شیلنگ ہو رہی ہے اور ایک دوسرے کیجولٹیز ہو رہی ہیں، تو ادھر بھی خطرہ ہے. یہاں علیحدہ ابھی پتہ نہیں کیا ری ایکشن آتا ہے. یہ جو اب قدم